ये तीनों पार्लियामेंट सीट जिसके साथ बीजेपी कदम से कदम मिलाकर चलेगी उसकी जीत होगी। दहशतगर्दी उरूज पर थी, मुश्किल वक्त था, बॉर्डर पर बहुत फायरिंग होती थी। मुझे याद है मैं सोपोर में एक बार दो बहनें आरिफा और अख्तरा वो दहशतगर्दी का शिकार हो गई थी, उनका कत्ल कर दिया गया था और माह रमजान था। और जम्मू कश्मीर के अंदर तो मुझे लगता है कि हर शख्स मुश्किल दौर से गुजरा है। और जब वाजपेयी साहब से मैं 2004 में एक बार मिला तो उन्होंने मुझे कहा कि आपको सियासत में आना चाहिए जी। क्योंकि आप गरीबों की बहुत मदद करते हो। स्कूल के दोस्त, कॉलेज के दोस्त, यूनिवर्सिटी के दोस्त, दोस्तों की तो अलग महफिल होती है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग कश्मीर। आज के शख्सियाती शुमारे के हमारे मेहमान हैं जम्मू कश्मीर के जाने माने सियासी लीडर रविंदर रैना साहब। इनसे आज सियासत के बारे में कम बात करेंगे और इनकी निजी जिंदगी के बारे में चंद मालूमात हासिल करेंगे। खैर मकदम करते हैं आपका गुड मॉर्निंग कश्मीर में। रविंदर साहब, सबसे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे आपने कहाँ पे तालीम हासिल की है और ताल्लुक कहाँ से रखते हैं आप? मैं जम्मू कश्मीर के डिस्ट्रिक्ट राजौरी के एक छोटे से गांव लंबेड़ी से वाबस्ता हूं जो कि नौशहरा कॉन्स्टिट्यूंसी का बॉर्डर का हिस्सा है। मैं बचपन में अपने गांव के स्कूल हाई सेकेंडरी स्कूल लंबेड़ी में पढ़ा हूं। उसके बाद मैंने ग्रेजुएशन डिग्री कॉलेज राजौरी से की। मैं साइंस स्ट्रीम का स्टूडेंट था और मेडिकल सब्जेक्ट्स में ग्रेजुएशन के बाद मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन इन इंटरनेशनल लॉज एंड ह्यूमन राइट्स में जम्मू यूनिवर्सिटी के लॉ स्कूल से मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है। और मैं आज भी कोशिश करता हूं पढ़ने की, अच्छी चीजें सीखने की। अच्छे जो पढ़े लिखे लोग, इंटेलेक्चुअल लोग, जो बहुत तजर्बेकार लोग हैं, उनसे भी सीखता हूं। आपने कहा कि आप साइंस के स्टूडेंट रहे हैं और ये भी हमें जितना मालूम है कि मर्चेंट नेवी में भी आप रहे हैं। साइंस छोड़ के, मर्चेंट नेवी छोड़ के सियासत में क्यों आए? मैंने कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज का एग्जाम क्वालिफाई किया था ग्रेजुएशन करने के बाद और मुझे नेवी जो बहरिया की फौज है वहां मेरी सिलेक्शन हुई थी। लेकिन मैंने चंद महीने मुंबई के जो समुद्र में हेडक्वार्टर था वहां काम किया जी। 2-2.5 महीने। उसके बाद मैंने बहरिया की फौज को अलविदा कह दिया, छोड़ दिया और मैं वापस जम्मू कश्मीर आ गया। कोई खास वजह रही जो आपने चूंकि फौज को उन अलविदा दिनों यहाँ के हालात बहुत खराब थे। किया? जी ये बात है सन 2000 की जी। और यहाँ के हालात बड़े नासाज थे। मैं खुद राजौरी पुंछ के बॉर्डर के एरिया का रहने वाला जी। और हमारा डिस्ट्रिक्ट उस दौर में एक मुश्किल तरीन दौर से गुजर रहा था। दहशतगर्दी उरूज पर थी, मुश्किल वक्त था, बॉर्डर पर बहुत फायरिंग होती थी, बहुत इन्फिल्ट्रेशन उन दिनों होती थी जी। और इसलिए मैंने बहरिया की फौज जो है वहां उसको अलविदा कह के मैं वापस जम्मू कश्मीर में आया और फिर मैंने यहाँ इंसानी हकूकों के लिए काम किया। जो लोग दहशतगर्दी का शिकार हो जाते थे, गरीब लोग जिनको तकलीफ और परेशानी होती थी, मैंने उनकी लड़ाई लड़ी
SRO 43 جس کے تحت اگر کوئی دہشت گردی کا شکار ہو گیا اس کو سرکار کی طرف سے ملازمت، کمپنسیشن، ایسے ہزاروں کیس میں نے غریب لوگوں کے ان کے لیے میں لڑا، غریبوں کی میں نے مدد امداد کی، اور انسانی حقوقوں کے لیے لڑتے لڑتے، کام کرتے کرتے غریبوں کی دعا ہمیں لگی، رنگ اور لائی۔ غریبوں کی دعا کی وجہ سے پھر ایک روز میں اٹل بہاری واجپئی صاحب سے ملا جی جب وہ ملک کے پرائم منسٹر تھے، اور اس کے بعد بھی ان سے ملا تو میں دہشت گردی سے جو متاثر افیکٹڈ بچوں کو لے کے گیا تھا، اور جب انہوں نے پوری کہانی سنی کہ میں کس طریقے سے جموں اور کشمیر کے اندر، رجوری پونچھ کے اندر، ڈوڈا کشتواڑ رامبن میں یا وادی کشمیر میں غریبوں کے لیے، اور جو دہشت گردی سے افیکٹڈ ہیں، جو جنہوں نے اپنے لگتے جگر کھوئے ہیں اس دہشت گردی میں، تو جب واجپئی صاحب کو یہ معلوم پتہ چلا تھا، انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کو سیاست میں ہاتھ آزمانا چاہیے، آپ غریبوں کے خدمت دار کے ناطے کام کرتے ہیں اور آپ کامیاب ترین سیاستدان ہو جائیں گے۔ واجپئی صاحب نے مجھے کہا، یعنی کہ مرحوم واجپئی صاحب کے کہنے پہ آپ نے سیاست جوائن کی؟ جی مرحوم اٹل بہاری واجپئی صاحب جب ہمارے ملک کے پرائم منسٹر تھے، اس دور میں بھی میں ان سے ملتا تھا، اور جب وہ پرائم منسٹر سے ہٹ گئے تو بھی میں ان سے ملتا تھا۔ جی میں دہشت گردی سے جو گھر پریوار جو افیکٹڈ تھے جی ان کے حقوقوں کے لیے میں لڑتا تھا، اور میں نے غریبوں، مسکینوں اور ضعیفوں کے لیے ہمیشہ لڑائی لڑی۔ اور جب واجپئی صاحب سے میں 2004 میں ایک بار ملا تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کو سیاست میں آنا چاہیے جی کیونکہ آپ غریبوں کی بہت مدد کرتے ہو۔ وہ مجھے جانتے تھے کیونکہ میں ان سے بہت بار ملا تھا، جی اور پھر ان کی صلاح پر میں سیاست میں آ گیا۔ تو کیا ہم یوں سمجھے کہ واجپئی صاحب کے کہنے پہ آپ نے BJP جوائن کیا یا پھر کچھ اندرونی؟ جی میں انسانی حقوقوں کے لیے کام کرتا تھا، جی کشمیر کے بچے ہوں، رجوری پونچھ کے ہوں، ڈوڈا کشتواڑ کے ہوں، ان کو لے کر میں دلی جاتا تھا، ان کے حقوق، ان کے ساتھ انصاف ہو، اس کے لیے میں کام کرتا تھا۔ اور جب میں واجپئی صاحب سے ملتا تھا تو وہ بڑے خوش ہوتے تھے، جی اور ان کو بھی ایک بار جب میں نے بتایا کہ انہی کی طرح ہماری بھی کوئی فیملی لائف نہیں ہے، کوئی گھر گھرستی نہیں ہے، کوئی مکان، دکان، پریوار، ہم انہی کی طرح زندگی جیتے، تو وہ بڑے خوش ہوئے، اور انہوں نے ہمیں کہا کہ آپ کو سیاست میں ہاتھ آزمانا چاہیے۔ تو ان کی بدولت، ان نے جو مجھے گائیڈ کیا، میں سیاست میں آیا۔ رینا صاحب، آپ سے جاننا چاہوں گی، جب بھی کوئی انسان کامیاب ہوتا ہے، آپ جانے مانے لیڈر ہے، فوج میں رہے ہیں، سیاست میں آ گئے، تو ایسے میں اگر ہم دیکھیں گے تو اکثر لوگوں کی زندگی میں اپ اینڈ ڈاؤنز آتے ہیں، تو کیا رینا صاحب کی زندگی میں کبھی ایسا آیا ہے کہ رینا صاحب کو ایسا لگا کہ شاید میں زندگی ہار چکا ہوں؟ بہت بار زندگی کے ایسے مرحلے آتے ہیں جب انسان مشکل دور سے گزرتا ہے، جی اور جموں کشمیر کے اندر تو مجھے لگتا ہے کہ ہر شخص مشکل دور سے گزرا ہے۔ جیسے یہاں حالات ہوتے تھے، قدم قدم پر چیلنج ہوتا تھا، یہ آسان کام نہیں تھا۔ جی اس دور میں رجوری پونچھ کے بارڈر میں کام کرنا، ریاسی، گلاب گڑھ، مہور، چسانا، سنگڑی، پران کوٹ میں کام کرنا، اس دور میں بارہ ملا، کپواڑہ اور سوپور میں آنا، اس دور میں سری نگر، اننت ناگ، کلگام اور شوپیان، پلوامہ میں جانا، ترال میں جانا، جی بڑگام اور بانڈی پورہ میں جانا، گاندربل جانا، وہ مشکل ترین دور تھا۔
جی لیکن میں جاتا تھا جہاں کہیں لوگوں کو تکلیف پریشانی ہوتی تھی، مددگار بن کر، خدمتدار بن کر، ہمدرد بن کر، ان کا ساتھی دوست بن کر غریبوں، ضعیفوں اور پریشان لوگوں کے پاس جاتا تھا۔ اور میں نے ہمیشہ کوشش کی کہ میں ہر مشکل جگہ پر جب لوگوں کو، عام لوگوں کو تکلیف پریشانی ہو، ان کے ساتھ کھڑا رہوں۔ اور زندگی کے ایسے مرحلوں میں مجھے یاد ہے، میں سوپور میں ایک بار دو بہنیں عارفہ اور اخترا وہ دہشت گردی کا شکار ہو گئی تھی، ان کا قتل کر دیا گیا تھا اور ماہ رمضان تھا۔ جی ان کے والد محترم جب سورج غروب ہو گیا تو شام کو مسجد میں نماز پڑھانے گئی تھی جی اور گھر میں وہ دہشت گردی کا شکار ہو گئی تھی دونوں بہنیں، سوپور کے مسلم پیر محلے میں۔ تو میں وہاں بھی گیا تھا۔ کیا کیا آپ نے وہاں جا کے؟ میرے سے جو اس مشکل وقت میں اس پریوار میں تعزیت کے لیے، اس فیملی کو سہارا دینے کے لیے عارفہ اور اخترا کے والد محترم، ان کی امی جان، ان کے بھائی، ان کا دکھ بانٹنے کے لیے اس مشکل وقت میں ان کے ساتھ کھڑا ہوا تھا۔ اور جو بھی مجھ سے اس وقت ہو پاتا تھا میں نے ان کے لیے کیا۔ اور بھی ایسے بہت سارے معاملات ہیں جہاں کسی کے گھر میں کوئی پریشانی ہو گئی، تکلیف ہو گئی، کسی بے گناہ کی اگر جان چلی گئی جی تو میں وہاں پہنچا، کیونکہ یہ انسانی فرض ہے کہ غم زدہ لوگوں کے ساتھ انسان کو کھڑا رہنا چاہیے۔ آپ کسی کی خوشی میں شامل ہو جاؤ، اچھی بات ہے، جی لیکن اگر خوشی میں شامل نہیں ہو سکتے، لیکن دکھ میں اگر کوئی غم زدہ ہے تو اس کے ساتھ آپ کو ضرور کھڑا رہنا چاہیے۔ میں انصاف پسند شخص ہوں، انسانیت پسند شخص ہوں، بالکل غریبوں اور ضعیفوں کا مددگار ہوں اور ہمیشہ کوشش کرتا ہوں کہ میں سب کی مدد کروں۔ رانا صاحب، میں نے پہلے ہی کہا کہ سیاست کو ہم تھوڑا کم چھیڑیں گے، لیکن میرے ذہن میں ایک سوال آیا۔ حال ہی میں آپ کا ایک سٹیٹمنٹ آیا جس میں آپ نے کہا کہ اگر کشمیر میں کمل کا پھول نہیں کھلا تو بلا چلے گا، اور ساتھ ساتھ بی جے پی کی جو جانی مانی لیڈر ہے ہنا بٹ، تو ان کا بھی ایک سٹیٹمنٹ آیا کہ این سی پی ڈی پی کو چھوڑ کے جتنے بھی کینڈیڈیٹس ہیں وہ سب بی جے پی کے ہیں۔ کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ اس کو؟ دیکھیے، بھارتیہ جنتا پارٹی آج جموں کشمیر میں ایک مضبوط ترین سیاسی جماعت ہے۔ ایک زمانہ تھا کہ بی جے پی صرف جموں میں مضبوط سیاسی جماعت تھی، لیکن آج وادی کشمیر میں بھی ہمارا اچھا خاصا وجود ہے، اچھا خاصا تنظیمی نیٹ ورک وادی کشمیر میں آج بی جے پی کا ہے۔ ہمارے ورکرز نے بہت محنت کی ہے، جی ہمارے ورکران نے بہت دل سے کام کیا ہے، ہم لوگوں کے خادم ہیں، خدمتدار ہیں، اور اسی کا نتیجہ ہے کہ آج وادی کشمیر کے ہر گاؤں، ہر شہر، ہر گلی محلے میں آج بی جے پی کا پرچم بلند ہے۔ میں اپنے ورکروں کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ رہی بات الیکشن میں یہاں کسی جماعت کو سپورٹ کرنے کی، تو جو این ڈی اے میں شامل ہو جائے گا، جو نیشنل ڈیموکریٹک الائنس، جو کہ بھارتیہ جنتا پارٹی جس کا مضبوط ترین حصہ ہے، جی ہم اس کی مدد کریں گے اور بی جے پی جس کے ساتھ چلے گی یقیناً دیکھنا اس کی جیت ہوگی۔ کیا آپ خالی سپورٹ کریں گے یا کینڈیڈیٹس آپ کے ہیں؟ دیکھیے، میں یہاں وادی کشمیر کے اپنے ورکران سے مل رہا ہوں، میں نے اننت ناگ، کلگام، شوپیان کے بی جے پی ورکران سے ملاقات کی ہے، سری نگر، گاندربل، بڑگام، پلوامہ کے ورکران سے ملاقات کی ہے، میں نے بارامولہ، کپواڑہ اور بانڈی پورہ کے ورکران سے ملاقات کی ہے۔ میں اپنے ورکرز کی رائے لے رہا ہوں، یہاں جو ہمارے سینئر لیڈرز ہیں ان سے گفتگو کر رہا ہوں، جو بھی ہمارے
जो लीडर्स हैं, वर्कर्स हैं, फैसला करेंगे। जी। सब मिलकर उसको जीत में तब्दील करके उस उम्मीदवार, उस कैंडिडेट को जिताएंगे जो अमन पसंद होगा, लोगों की खिदमत का जज्बा रखने वाला होगा और जो लोगों की, नौजवानों की बेहतरी के लिए काम करने का जज्बा रखता होगा। जी। ये भी आपसे जानना चाहूँगी कि आपने बहुत ही सख्त शोबों में काम किया है, मर्चेंट नेवी की बात करें या अब सियासत की बात करें तो काफ़ी सख्त शोबे हैं, तो घर वालों का कैसा सपोर्ट रहता है? मेरे वालिद मोहतरम एक स्कूल में पढ़ाते थे, अब वो रिटायर हो चुके हैं। उस्ताद के तौर पर उन्होंने बहुत काम किया, मैं भी उनसे पढ़ा हूँ। मेरी अम्मी जान जो है वो हाउस वाइफ है। मेरा एक छोटा भाई है जो एसएसबी में काम करते हैं। 2 मेरी बहनें हैं। सबका हमेशा हमें सपोर्ट रहा है, सब मिलजुल कर हम रहते हैं और बहुत प्यार से, इज्जत से हम हमेशा एक दूसरे की सपोर्ट करते हैं। आपकी फैमिली में कोई ऐसा मेंबर जो आगे सियासत को आगे ले जाना चाहता हो? मेरा एक छोटा भाई है, वो एसएसबी में है। 2 मेरी बहनें हैं, एक सरकारी टीचर है, दूसरी हाउस वाइफ है। सब अपने अपने काम में, अपने अपने घरों में खुश हैं सब, और सियासत से कोसों दूर है। रैना साहब की जब बात आती है तो हर एक इंसान के साथ दोस्ताना व्यवहार इख्तियार करते हैं। निजी जिंदगी में आपका कौन ऐसा दोस्त है जिसने बचपन से लेकर अब तक आपको साथ दिया हो? हमारे बहुत सारे दोस्त हैं, स्कूल के दोस्त, कॉलेज के दोस्त, यूनिवर्सिटी के दोस्त। दोस्तों की तो अलग महफिल होती है, दोस्तों के जैसा कौन होता है। हमारे बहुत सारे दोस्त हैं जी। जो हर मुश्किल वक्त में हमारे साथ खड़े होते हैं, दुख सुख में हमेशा उनका सपोर्ट रहता है और मैं अपने दोस्तों का शुक्रगुजार हूँ। सब जिंदा दिल हैं और बड़ी तादाद में मेरे दोस्त हैं। वैसे मैं एक ऐसा शख्स हूँ जिसका कोई दुश्मन नहीं। जी, ये भी मैं आपसे जानना चाहूँगी, आए दिन सोशल मीडिया पे दिखाई देता है आपको, जब भी कोई शख्स आपके पास मदद के लिए आता है, चाहे वो पैसों के हिसाब से आपसे मदद मांगे या कोई किसी और तरीके से आपसे मदद मांगे, तो आप हमेशा आगे रहते हैं। क्या ये आप दिल से करते हैं या फिर दुनिया को दिखाने के लिए? मैं गरीबों, बेसहारा लोगों का सेवादार हूँ, खिदमतदार। मैंने हमेशा दिल से गरीबों की मदद की है और जिंदगी की आखिरी शाम तक मैं गरीबों की मदद करता रहूंगा। मैं गरीबों का खादिम हूँ, मस्कीनों, ज़ईफों, यतीमों का खादिम हूँ। गरीब की मदद करनी चाहिए। गरीब की मदद में ही ऊपर वाले की रहमत होती है। मैं कहता हूँ सबसे बड़ी इबादत है। अगर आप मुश्किल में फंसे किसी शख्स की मदद करते हो, किसी गरीब की मदद करते हो, फिर गरीब आपको दुआ देता है, ये सबसे बड़ी चीज़ है। आखिर में आपसे मैं जानना चाहूँगी कि अब इलेक्शंस होने वाले हैं जम्मू कश्मीर में, पर्सनली आप क्या कहना चाहेंगे? जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए क्या कुछ मैसेज रहेगी आपकी? जम्मू कश्मीर के लोगों ने बहुत मुश्किल तरीन वक्त देखा है। जम्मू कश्मीर के लोगों ने बड़े अप्स एंड डाउन्स देखे। जम्मू कश्मीर ने तबाहकुन मंजर देखे हैं। ऊपर वाले का शुक्र है और शुक्र है मरकज की हुकूमत मोदी साहब का कि जिन्होंने कोशिश की और आज जम्मू कश्मीर खुशहाल है, खुशनुमा मंजर है। आज पूरे जम्मू कश्मीर में अमन व अमान है, बड़े पैमाने पर डेवलपमेंट हो रही है। आज जम्मू कश्मीर में बाजार खुले हैं, सड़कों पर रौनक है, स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज में रौनक है। ये रौनक, ये खुशी, ये खुशहाली, ये सदाबहार, यहाँ की फिजा में अमन हमेशा बना रहे, इसके लिए हम सबको मिलकर काम करना है। हमें
सियासी इख्तलाफात हो सकते हैं, लेकिन एक स्टेट के बाशिंदे होने के नाते, एक मुल्क के शहरी होने के नाते हम सब की ये कोशिश रहनी चाहिए मिलजुल कर भाईचारे को मजबूत करें। एक फैमिली की तरह हम हैं और हमें एक फैमिली की तरह रहना है। जम्मू कश्मीर जो ऊपर वाले की रहमत से बहुत खुशनुमा, खुशहाल और बहुत खूबसूरत हमारा ये कश्मीर है, जम्मू कश्मीर है, यहाँ पे ये बिल्कुल इसकी खूबसूरती और खुशहाली, इसका भाईचारा, प्यार और सबसे बड़ी चीज जो हमारे बुजुर्गों ने हमको दी है वो है मेहमान नवाजी, जी। जो कि दुनिया में जानी जाती है। ये जो हमें विरासत में चीजें मिली हैं, ये और मजबूत हो, इसके लिए हम सबको मिलकर काम करना है। खूबसूरती की यहाँ पे बात की आपने। बेशक कश्मीर पूरी दुनिया में अपनी खूबसूरती से मशहूर है। आपसे मैं जानना चाहूंगी कि ऐसा क्या करना चाहिए, आपकी पार्टी ऐसा क्या कर रही है जिसकी वजह से कश्मीर के टूरिज्म को बूस्ट मिला? आपने देखा कि 2023-24 में 2 करोड़ से ऊपर टूरिस्ट कश्मीर में आए। G20 का समिट कश्मीर में हुआ। आज कश्मीर का जो तारीखी हमारी डल लेक है, जी। कितनी खूबसूरत और कितनी साफ है। और डल लेक के साथ जो रोड है वो कल पानी में आज तैर रहा था। आप देखेंगे कि जितनी सफाई डल झील में आज है, शायद इससे पहले कभी नहीं थी। जी। इसके साथ साथ वुलर की झील को हमको मेंटेन करना है। इसी तरीके से गुरेज का एरिया है, लोलाब है, मच्छल, केरन, टंगधार, टिटवाल, ऊड़ी, टंगमर्ग, गुलमर्ग, सोनमर्ग, पहलगाम, कुकरनाग, अहिरबल, दमाल हाजीपुरा, जी। शोपियान और जितने भी यहाँ के खूबसूरत टूरिस्ट डेस्टिनेशंस हैं, इनको और अच्छा बनाने की हम कोशिश कर रहे हैं। स्मार्ट सिटी श्रीनगर आज अब देखें कि कितना डेवलपमेंट यहाँ हो रहा है। जी। आने वाले सालों में और अच्छी डेवलपमेंट्स होंगी और अच्छे तरीके से यहाँ खुशनुमा मंजर आपको दिखेंगे। कश्मीर को कन्याकुमारी से जोड़ने वाला रेल लिंक लगभग बनकर तैयार हो रहा। जी। खुद प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब यहाँ, मुझे लगता है कि रेल में बैठ के यकीनन वादी कश्मीर में आएंगे। जी। ये हमारे लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी। हमारी कोशिश है अच्छी सड़कें, अच्छे स्कूल, अच्छे हॉस्पिटल, एम्स हॉस्पिटल अवंतीपुरा जी। बन रहा है, मेडिकल कॉलेजेस बन रहे हैं। ये सब मरकजी हुकूमत, मोदी हुकूमत की देन है। दिल खोल कर पैसा मोदी साहब ने कश्मीर के डेवलपमेंट के लिए दिया है और उसी का नतीजा है कि आज बड़े पैमाने पर वादी कश्मीर के गांव हो, शहर हो, डेवलपमेंट ही डेवलपमेंट हो रही है और आगे भी ये डेवलपमेंट जारी रहेगी। अब इलेक्शंस होने वाले हैं, क्या लगता है आपको, अपनी टक्कर की पार्टी आपको कौन सी लगती है? जम्मू और उधमपुर की दोनों पार्लियामेंट सीट्स बीजेपी जबरदस्त तरीके से जीतेगी, वहां वोट हो चुके हैं। जी। अनंतनाग, राजौरी पार्लियामेंट सीट, श्रीनगर और बारामूला, ये तीनों पार्लियामेंट सीट जिसके साथ बीजेपी कदम से कदम मिलाकर चलेगी उसकी जीत होगी। शुक्रिया, आपने कुछ लम्हात हमारे साथ शेयर किए। हमारे साथ बात कर रहे थे जम्मू कश्मीर के जाने माने बीजेपी लीडर रविंदर रैना साहब, जिन्होंने अपनी जिंदगी के बारे में चंद लम्हात हमारे साथ शेयर किए। गुड मॉर्निंग कश्मीर के लिए मैं सुरखा जहरा, श्रीनगर से।